कुल इज़्ज़त का फरमान है, वला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा। अल्लाह फरमाता है कि अपने वालिदैन को उफ भी ना कहो और उनको झिड़को तक ना भी। लेकिन आजकल के मुआशरे में हम देखते हैं कि नौजवानों को देखते हैं, जब उनसे कोई कलाम होता है तो उनके लहजों से ये बात छलकती है कि जब भी बात करते हैं तो वो लड़ाई वाली बात करते हैं, ऐसे लगता है कि वो लड़ाई कर रहे हैं। तो ऐसे लगता है जब वो वालिदैन से कलाम करते हैं तो इतना बदतमीजी बदतहजीबी से कलाम करते हैं जैसे उनको मारने पे तुले हुए हों। अल्लाह फरमाता है कि तुम उनको उफ तक ना कहो, उनको झिड़को ना। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर मैं किसी नौजवान को देखूं कि वो पलटकर अपने माँ बाप की नाफरमानी करता है और पलटकर उनसे सख्त लहजे में बात करता है, तो मेरा दिल ये चाहता है कि मैं जाकर उसके घर को जला दूं। मेरे हुजूर ये फरमाते हैं, हदीस पाक में आता है, सैयदना अलकमा रदी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर के सहाबी हैं। सैयदना अलकमा रदी अल्लाह ताला अन्हु का वक्त अखीर आया। जब वक्त अखीर आया तो उनकी जुबान पर कलमा तय्यबा जारी नहीं हो रहा था। तो सहाबाए किराम ने हुजूर से इल्तिजा की, हुजूर आपके सहाबी सैयदना अलकमा रदी अल्लाह ताला अन्हु का वक्त अखीर आया हुआ है और उनकी जुबान पर कलमा तय्यबा जारी नहीं हो रहा, आकर देखें तो सही क्या है। तो हुजूर आते हैं और देखते हैं सैयदना अलकमा रदी अल्लाह ताला अन्हु को कि उनकी जुबान पर कलमा तय्यबा जारी नहीं है। हालात का जायजा लेते हैं और फरमाते हैं, पूछते हैं कि इनके घर में कौन कौन है। अर्ज की जाती है, हुजूर इनकी ज़ौजा है और इनकी एक वालदा है। हुजूर फरमाते हैं, इनकी वालदा को बुला कर लाओ। जब उनकी वालदा को बुला कर लाया जाता है तो हुजूर आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं, ए अलकमा की वालदा, ये तो बताओ इनकी सीरत और किरदार कैसा था। आप फरमाती हैं कि इनकी सीरत और किरदार बहुत ही अच्छा था। ये इबादत गुजार भी थे, 5 वक्त के नमाजी भी थे, तहज्जुद गुजार भी थे, इनका दूसरों के साथ रवैया अच्छा था, सब कुछ अच्छा था। हुजूर फरमाते हैं, ऐसी बात है? वो कहती है, ऐसी बात है। हुजूर फरमाते हैं, फिर ये तो बता कि तू भी इस पर राजी है कि नहीं। तो उन्होंने अर्ज की, मैं इस पर राजी नहीं हूँ। हुजूर ने फरमाया, पूछा वजह क्या है? अर्ज की, हुजूर ये मेरा अकलौता बेटा था, मैं इसको ब्याह कर लाई हूँ। तो जब इसकी शादी कर दी, जब इसकी बीवी आ गई घर में, तो इसने मेरी तरफ तवज्जो देना कम कर दिया। और जब मैं इसको बुलाती थी, जब मैं इससे बात करती थी, तो तलख रवैये से बात करता था, नरम रवैया नहीं अपनाता था, जुबान की सख्ती मेरी तरफ दिखाता था। तो इसलिए मैं इस पर नाराज हूँ। तो हुजूर ने फरमाया, ऐ अलकमा की वालदा, इनको माफ कर दो, आखिरी वक्त है, इनको माफ कर दो। वालदा फरमाती हैं, वो भी सहाबिया थी, अर्ज करती हैं, हुजूर ये आपका हुक्म है या मशवरा है? तो हुजूर फरमाते हैं, ये मेरा मशवरा है। तो अर्ज करती हैं, हुजूर मेरा दिल नहीं चाह रहा कि मैं इनको माफ करूं। तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबाए किराम को हुक्म देते हैं कि लकड़ियां जमा की जाएं। हुजूर फरमाती हैं, लकड़ियां जमा करके लाओ, आग दहकाओ। आग जब भड़क जाती है तो माँ भी सामने होती है। तो अर्ज करती है, हुजूर आप ये क्या कर रहे हैं? फरमाते हैं कि भाई मैं इसको आग में डाल रहा हूँ क्योंकि तेरा नाफरमान था, तेरे साथ सख्ती से बात किया करता था। अर्ज करती हैं, हुजूर मेरे सामने इसको आग में डालेंगे? तो हुजूर एक जुमला इरशाद फरमाते हैं, हुजूर फरमाते हैं कि इसका जहन्नम की आग में जलने से बेहतर यही है कि वो दुनिया की आग में जले। तो वो उस माँ की ममता चीख और चिल्ला उठती है कि हुजूर ऐसा ना करें, हुजूर मैं इसको माफ करती हूँ। जब माँ की ममता वालदा माफ करती हैं, सहाबाए किराम फरमाती है, सैयदना अलकमा की वालदा उनको माफ करती हैं, इधर से उधर से उनकी जुबान पर कलमातुल हक जारी हो जाता है और उनकी रूह आसानी से निकल जाती है। तो नतीजा ये निकलता है दोस्तों कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जुबान की दरस्ती, जुबान की नरम लहजा अगर नहीं अपनाएंगे, सख्त लहजा अपनाएंगे, तुम्हें दोज़ख तक ले जाएगा, जहन्नम की आग तक ले जाएगा। ऐसा वक्त भी आएगा, अगर आखिरी वक्त आ जाए, खुदा ना खास्ता हमारी जुबान पर कलिमतुल हक जारी ना हो, तो हम क्या करेंगे? तो हम तो सीधा जहन्नम में जाएंगे ना। तो इसलिए हमें अपने लहजों को, अपनी जुबानों को दुरुस्त करना चाहिए। वो खा वालिदैन हो, वो खा उस्ताद हो, अगर उस्ताद है उसका शागिर्दों के साथ अच्छा लहजा होना चाहिए। अगर मुआशरे में एक फर्द है, अगर गली कूचों में रह रहे हैं, अगर रिश्तेदार हैं, रिश्तेदारों के साथ नरम लहजे से बात की जानी चाहिए। हुजूर की हदीस से ये इस्तिदलाल होता है। हुजूर यही हमें पैगाम देते हैं कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगाम देते हैं कि सबसे नरम लहजे में बात की जाए, नरम गुफ्तारी को फ़रोग़ दिया जाए, ताकि हम ये बता सकें कि हम उस इस्लाम को, उस नबी को मानने वाले हैं, उस कायनात के इमामुल अंबिया को मानने वाले हैं, जिसकी सीरत और किरदार से नरम लहजी, नरम गुफ्तारी छलकती थी। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ये नरम गुफ्तारी है ना,
بعض مقامات ایسے ہوتے ہیں جہاں ہمیں سختی برتنی پڑتی ہے، ہر جگہ پر نرم رویہ نہیں اپنایا جاتا۔ نرم رویہ اپنے مومنین بھائیوں کے ساتھ اپنایا جاتا ہے کہ بھائی جو آپ سے چھوٹے ہیں یا آپ سے بڑے ہیں، آپ کے والدین ہیں، ان کے ساتھ نرم رویہ رکھا جائے۔ لیکن کبھی کبھار زبان کی سختی بھی لائی جاتی ہے، زبان لہجے میں سختی بھی لائی جاتی ہے۔ وہ کہاں لائی جاتی ہے؟ امام شافعی فرماتے ہیں کہ انسان جتنا بھی نرم طبیعت کا مالک ہو، جتنا بھی نرم طبیعت کو مالک ہو، لیکن جب اللہ اور اس کے رسول کی بات آئے تو اس کے اندر ایک غیرت ہونی چاہیے کہ اللہ اس کے رسول کے خلاف بات کی جا رہی ہے، کہیں حضور کی بے ادبی کی جا رہی ہے، حضور کے شان میں گستاخی کی جا رہی ہے، کفار و مشرکین کے ساتھ اگر بات کر رہے ہو تو سخت لہجہ اپنانا پڑے گا، ان کے ساتھ نرم رویہ رکھنا روا نہیں ہے، جائز نہیں ہے، کیونکہ اللہ پاک فرماتا ہے اشداء علی الکفار رحماء بینہم۔ صحابہ کی ایک ادا اللہ پاک وصف بیان کر رہا ہے کہ جب وہ کفار کے آمنے سامنے ہوتے ہیں، جب وہ دیکھتے ہیں کہ یہ اسلام مخالف عناصر ہیں، اسلام مخالف دشمن ہے، اسلام کے دشمن ہیں یہ، تو ان کے ساتھ یہ نرم رویہ نہیں رکھتے بلکہ سخت رویہ رکھتے ہیں۔ نرم رویہ اور نرم لہجہ، نرم گفتاری کہاں رکھتے ہیں؟ رحماء بینہم، جب آپس میں ہوتے ہیں تو نرم رویہ اور نرم لہجہ رکھتے ہیں۔ جس طرح اقبال نے کہا تھا ہو حلقہ یاراں تو بریشم کی طرح نرم، ہو حلقہ یاراں تو بریشم کی طرح نرم، رزم حق و باطل ہے، رزم حق و باطل میں فولاد ہے مومن، رزم و حق کے باطل میں فولاد ہے مومن۔ کہ بھئی انسان کو تب ہی غیرت، جس طرح ہم دیکھتے ہیں نا کہ انسان کے غیرت ہوتی ہے، انسان میں ملی غیرت ہوتی ہے، ایک خاندانی غیرت ہوتی ہے۔ غیرت کی کئی طرح کی اقسام ہیں، لیکن غیرت جو انسانی کی ملی یا خاندانی غیرت ہوتی ہے نا، جب وہ دیکھتا ہے کہ میرے ماں باپ، میری بیٹی، میری بیوی کی طرف کوئی للچائی نظروں سے دیکھ رہا ہے، کوئی بری نظروں سے دیکھ رہا ہے، تو انسان کی غیرت جاگتی ہے کہ بھئی ایسا کیوں کر رہا ہے۔ اس کا دل کرتا ہے میں اس کی آنکھیں نوچ لوں، اس کی آنکھیں نوچ لوں۔ تو جب انسان کی ادھر غیرت بیدار ہوتی ہے تو مومن کی شان یہ ہے کہ جب اللہ اس کے رسول کی بات آئے تو اس کی غیرت جاگ جائے، اللہ اس کی رسول کی بے ادبی سنے تو بول اٹھے، نرم لہجہ نہ اپنائے، وہ کہے کہ بے آج میں جو بات کر رہا ہوں ڈنکے کی چوٹ پر بات کروں گا، تمہاری زبان کھینچ لوں گا اگر حضور کی بے ادبی کی جائے، حضور کے بارے میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کی جائے۔ تو پیغام یہی ہے کہ ایک طرف تو ہمیں نرم زبان، نرم لہجہ اپنانا چاہیے تاکہ ہماری زبانوں سے، ہمارے رویوں سے دوسروں پر یہ اثر اور رسوخ نہ جائے کہ وہ دوسرے اسلام سے منحرف ہو جائیں، اسلام کی تعلیمات کو بھول جائیں۔ اور ایک طرف ہمیں سخت لہجہ اپنانا چاہیے۔ سخت لہجہ ہم تب اپنائیں گے جب اللہ اور اس کے رسول کی بات آئے، جب اللہ اس کے رسول کی بات آئے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مالک کریم ہمیں زبان کی تباہ کاریوں سے بچائے، مکاریاں اور عیاریاں اور شر انگیزیوں سے بچائے۔ مالک کریم ہمیں اس کے فوائد عطا کرے۔ اللہ رب العزت کی دعا ہے کہ مالک کریم ہم سب کو حق اور سچ کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔